तरह समझ गया है, तमाम तफसीलात दोबारा दोहराएं। धुआं भी आग जितना ही खतरनाक होता है। अगर हवा में धुआं भरा हो तो नीचे झुक जाएं या रेंगते हुए बाहर निकलें। क्योंकि धुआं और बुखारात ऊपर को उठते हैं, लिहाजा फर्श के करीब हवा निस्बतन साफ होती है। दरवाजा खोलने से पहले हाथ की पुश्त दरवाजे से लगाएं। दरवाजे के हैंडल को एहतियात से चेक करें, क्योंकि ये सख्त गर्म हो सकता है। अगर ये गर्म हो तो कोई दूसरा रास्ता इख्तियार करें, क्योंकि दरवाजे के पार भी आग हो सकती है। अगर आपके कपड़े आग पकड़ लें तो दूर हट जाएं, जमीन पर लेट जाएं और रोल करें। ऐसा करना शोले को आपके चेहरे से दूर रखेगा और आग को ढांपेगा। जलते हुए कपड़ों को किसी दरी, कंबल और ओवरकोट से ढांपें या वाफर पानी डालकर आग बुझा दें। अपने काम की जगहों पर फायर एक्सटिंग्विशर्स और हंगामी इनखला के रास्तों को जानें और याद रखें। फायर होसेस का इस्तेमाल सिर्फ मुनासिब तरबियत याफ्ता अमला और फायर ब्रिगेड करेगा। मामूली सी आग बहुत तेजी से फैल सकती है। आग बुझाने की कोशिश में खुद को खतरे में न डालें। अगर आप खतरे में हो तो फरार इख्तियार करें। कभी भी काबू से बाहर होती हुई आग को बुझाने की कोशिश मत करें। आग का सामना करते हुए आग की किस्म के हवाले से सही फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल इंतहाई जरूरी है। जदीद मॉडल के फायर एक्सटिंग्विशर्स पर पिक्चर लेबल्स लगे होते हैं जो आग की किस्म को जाहिर करते हैं जिसे बुझाने के लिए ये मौजू हों। फायर एक्सटिंग्विशर्स सुर्ख होते हैं और मखसूस रंग में कलर कोडेड होते हैं ताकि मालूम हो सके कि इनमें कौन सा मवाद भरा है। पानी के एक्सटिंग्विशर्स बिल्कुल सुर्ख रंग के होते हैं। फोम के एक्सटिंग्विशर्स सब्ज पैनल में कलर कोडेड होते हैं। ड्राई केमिकल पाउडर एक्सटिंग्विशर्स नीले रंग के पैनल में कलर कोडेड होते हैं। वेट केमिकल एक्सटिंग्विशर्स जर्द रंग के पैनल में कलर कोडेड होते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड एक्सटिंग्विशर्स स्याह पैनल के जरिए कलर कोडेड होते हैं। आग की दर्जाबंदी मुख्तलिफ जलने वाली अशिया के मुताबिक की जाती है। क्लास ए की आग में आम जलने वाली अशिया जैसे लकड़ी, कागज, कपड़ा और कुछ तरह के प्लास्टिक शामिल हैं। ऐसी आग पर तमाम फायर एक्सटिंग्विशर्स इस्तेमाल किए जा सकते हैं। इस तरह की आग पर पानी और दीगर लिक्विड एक्सटिंग्विशर्स ज्यादा पुरअसर हैं, जबकि कार्बन डाइऑक्साइड एक्सटिंग्विशर्स कम पुरअसर हैं। क्लास बी आग में आतिशगीर सयाल जैसे पेट्रोल, पैराफिन, अल्कोहल, ऑयल और पेंट शामिल हैं। कई तरह के प्लास्टिक भी इस किस्म की आग में शामिल किए जा सकते हैं। फोम, कार्बन डाइऑक्साइड और ड्राई केमिकल पाउडर एक्सटिंग्विशर्स इस तरह की आग के लिए मौजू हैं। क्लास बी की आग पर पानी, वाटर एडिटिव्स या वेट केमिकल एक्सटिंग्विशर्स हरगिज इस्तेमाल न करें। क्लास सी की आग में आतिशगीर गैसें जैसे एलपीजी, ब्यूटेन, एसिटिलीन, हाइड्रोजन, कुदरती गैसें और मीथेन शामिल हैं। सी क्लास की आग बुझाने से पहले गैस की सप्लाई को पीछे से मुकम्मल तौर पर बंद कर दें, अगर ऐसा करना महफूज हो। ऐसी आग पर सिर्फ ड्राई केमिकल पाउडर इस्तेमाल किया जा सकता है। क्लास डी आग में आतिशगीर धातें बशमूल पोटाशियम, सोडियम, लिथियम, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम और धाती कतरन शामिल है। ऐसी आग पानी या दीगर केमिकल्स के साथ शदीद रद्द अमल जाहिर करती है। आतिशगीर धातों पर सिर्फ क्लास डी के ड्राई केमिकल एक्सटिंग्विशर्स इस्तेमाल किए जा सकते हैं। क्लास ई का ताल्लुक ऐसी आग से है जिसमें बिजली के एनर्जाइज्ड आलात या बिजली अज खुद मुलव्वस हो। बिजली के एनर्जाइज्ड आलात की आग को बुझाने के जराए लाजमी तौर पर गैर मूसिल होने चाहिए। एक मर्तबा जब बरकी रॉ को आग से गैर मुंसलिक कर दिया जाए तो उसकी क्लास का तयन उस मटेरियल से होगा जो जल रहा हो। मिसाल के तौर पर कागज को लगी आग जिसका सबब इलेक्ट्रिकल फॉल्ट हो
برقی رو کے منقطع ہو جانے پر کلاس اے فائر شمار کی جائے گی۔ بجلی سے لگی آگ کو بجھانے سے پہلے برقی رو منقطع کر دیں اگر ایسا کرنا محفوظ ہو۔ اگر بجلی منقطع کرنا ممکن نہ ہو تو ڈرائی کیمیکل پاؤڈر یا کاربن ڈائی آکسائڈ ایکسٹنگشرز ایسی آگ پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اگر بجلی موجود ہو تو آگ پر پانی یا فوم ایکسٹنگشر ہرگز استعمال مت کریں۔ پانی اور فوم بجلی کے اچھے کنڈکٹر ہیں اور آپ کو برقی جھٹکے سے دوچار کر سکتے ہیں۔ کلاس ایف فائر میں کوکنگ آئل اور چربی شامل ہیں۔ ایسی آگ پر ویٹ کیمیکل، کاربن ڈائی آکسائڈ اور کچھ ڈرائی کیمیکل پاؤڈر ایکسٹنگشرز استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے منتخب کردہ فائر ایکسٹنگشرز میں گیج موجود ہے تو چیک کریں کہ وہ فل ہے۔ احتیاط سے آگ تک جائیں، آپ کو تنہا نہیں ہونا چاہیے اور یقینی بنائیں کہ آپ کے پیچھے انخلاء کا راستہ صاف ہے۔ پاس کوڈ ہر ایکسٹنگشر کے صحیح استعمال کو یقینی بناتا ہے۔ ہینڈل پر موجود پن کو کھینچیں اور ایکسٹنگشر کو ریڈی کریں۔ ایکسٹنگشر کی نوزل شعلوں کی بنیاد کی طرف رکھیں۔ ٹریگر کو دبائیں اور ایکسٹنگشر کو عمودی حالت میں رکھیں۔ نوزل کو اس طرح دونوں اطراف میں گھمائیں کہ آتش کش مادہ تمام جگہ کو ڈھانپ لے۔ ایک فائر ایکسٹنگشر تھوڑی سی دیر تک ہی چلتا ہے۔ اگر آگ فوری طور پر نہ بجھ سکے تو انخلاء کے لیے تیار رہیں۔ ہر بلڈنگ میں مخصوص فائر مارشل یا وارڈنز ہونے چاہیے جو ہنگامی حالت میں لوگوں کی معاونت کریں۔ فائر مارشلز جانتے ہیں کہ انہیں ہنگامی صورتحال میں کیا کرنا ہے، لہٰذا آپ ان کی ہدایات پر عمل کریں۔ فائر مارشلز کی بآسانی شناخت کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہائی ویزیبلٹی ویسٹ، آرم بینڈز پہنیں یا ہنگامی صورتحال میں مارشلز کی ذمہ داری ہے کہ وہ یقینی بنائیں کہ ان کی ڈیوٹی کے علاقے سے ہر آدمی باہر جا چکا ہے۔ ایسے لوگوں کے ناموں اور جگہوں کی اپ ٹو ڈیٹ لسٹ بنائیں جو کسی جسمانی معذوری یا صحت کے مسئلے سے دوچار ہوں۔ مثال کے طور پر ایسے لوگ جو اونچا سنتے ہیں ممکن ہے الارم کی آواز نہ سن سکیں اور انہیں معاونت کی ضرورت ہو۔ تمام لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ ورک پلیس پر ہنگامی انخلاء کا طریقہ کار کیا ہے۔ ہر شخص کو ہنگامی انخلاء کا راستہ اور الارم کی جگہ کا علم ہونا ضروری ہے۔ کچھ بلڈنگز میں ایمرجنسی وارننگ سسٹم نصب ہوتا ہے جو ہنگامی انخلاء کی ٹون بجا دے گا۔ کچھ ایمرجنسی وارننگ سسٹم پبلک ایڈریس اسپیکرز کے ذریعے اناؤنسمنٹ کے لیے بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ جب الارم سنائی دے تو اپنے علاقے میں الیکٹریکل اکوپمنٹ کو بند کر دیں اگر ایسا کرنا محفوظ ہو۔ سکون سے اپنے مقررہ اسمبلی پوائنٹ کی طرف چلے جائیں۔ اگر لفٹ موجود ہو تو اسے استعمال مت کریں۔ سیڑھیوں کے راستے باہر جائیں۔ کم سے کم گفتگو کریں۔ سیدھے مقررہ محفوظ اسمبلی ایریا کی طرف چلے جائیں۔ کھڑکیاں اور دروازے بند کر دیں تاکہ دھواں اور آگ پھیلنے نہ پائے۔ اگر ایسا کرنا محفوظ ہو دروازوں کو لاک مت کریں۔ دوبارہ کام کی جگہ پر مت جائیں جب تک فائر بریگیڈ آپ کو وہاں جانے کی اجازت نہ دے۔ انڈسٹری کی آگ بھاری پیمانے پر تباہی پھیلا سکتی ہے۔ سنگین آتش زدگی بڑے پیمانے پر لوگوں کو زخمی کر سکتی ہے اور وسیع پیمانے پر ممکنہ اموات کا سبب بن سکتی ہے۔ چند سادہ احتیاطیں آگ لگنے اور پھیلنے کو بآسانی روک سکتی ہیں۔ اگر آگ کا سامنا ہو تو بدحواس نہ ہوں، الارم بجائیں اور اگر ممکن ہو تو آگ کو محدود کر دیں۔
हवा में धुआं या बुखारात की बू हो तो नीचे झुक जाएं। आग बुझाने की कोशिश सिर्फ उस सूरत में करें अगर आग छोटी हो और उसे बुझाना खतरनाक ना हो। हमेशा सही फायर एक्सटिंग्विशर इस्तेमाल करें और पास कोड पर अमल करें। इमरजेंसी में फायर मार्शल्स की हिदायत पर सख्ती से अमल करें। हंगामी इनखला के वक्त पुरसुकून रहें और सीधे महफूज असेंबली एरिया की तरफ चले जाएं। अपनी वर्क प्लेस पर आग का सामना करने के लिए तैयार रहें। आपको इल्म होना चाहिए कि हंगामी इनखला का तरीक़ाकार क्या है, इनखला के रास्ते, फायर अलार्म्स और फायर एक्सटिंग्विशर्स कहाँ हैं, क्योंकि आपकी जिंदगी उन पर मुनहसर हो सकती है।